ये क्या है तोशी पर? यही है वो जगह जहाँ पे शाह सराजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने मर्दे को उठाया था। दरगाह ये देखिए, ये देखिए, जब उनका एक साथी था जिनके साथ उन्होंने चौगान में एक गेम खेली थी और उसमें शाह सराजुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उन पे कुछ बाजियां चढ़ाई हुई थी जी। और तो गाइस आज हम रात को आए थे किश्तवाड़, तो हम पहुंच गए थे किश्तवाड़ में 9 बजे, 7:30 बजे हम निकले थे डोडा से तौसीफ भाई के साथ, जो श्रीनगर में मैंने व्लॉग बनाया था, देखिए उसमें तौसीफ भाई था हमारे साथ, दाढ़ी वाले हमारे दोस्त। तो आज हम रात को ही आए हुए थे, तो रात को देर से पहुंचे, तो हम गए शाह असरार साहब के दरबार और हमारे साथ बुज़ुर्ग थे मुश्ताक साहब, उनके साथ हमने खाना खाया और फिर आए तौसीफ के घर, हमने सोए। तो अभी हम उठे हैं तो बाहर से देखा हमने, तो बाहर से थोड़ी थोड़ी बर्फ थी, और अभी बाहर से तो नहीं, अभी धूप निकली है तो थोड़ी ऊपर ऊपर जो है किश्तवाड़ में बर्फ़ पड़ी है। अभी हम जा रहे हैं, हाँ आज हम जा रहे हैं ऊपरली ज़ियारत पर शाह फरीदुद्दीन साहब बगदादी वली के दरबार में, तो आपको भी दीदार कराते हैं। तो चलते हैं फटाफट निकलते हैं, देखते हैं कि कितनी प्यारी धूप निकली हुई है आज हमारे किश्तवाड़ में, ये देखिए। और ये हम सामने ऊपर आपको दिखाते हैं बर्फ़, ये देखिए यहाँ ऊपर से जो है आज बर्फ़ पड़ी हुई है, ये देखिए इस तरह, ये देखिए। तो अभी हम निकले हैं अपनी गाड़ी की ओर, कुछ सामान जो है हम अपनी गाड़ी में रखे होंगे, और ये सामने लगी है हमारी गाड़ी इस तरफ, ये देखिए इस तरफ जो हमारी गाड़ी लगी है इसमें कुछ सामान सामान डालेंगे। तो ठंड बहुत है लेकिन हमने भी जो है कपड़े बहुत सारे लगाए हैं। अभी हम कर रहे हैं तौसीफ भाई साहब का वेट, वो गए हैं वॉशरूम, तो हम अब गाड़ी से चले हैं उनके घर की ओर। तो उनके साथ अब हम जा रहे थे दरबार की ओर, लेकिन वो कह रहे हैं कि चाय पियेंगे हम साथ, वो मान नहीं रहा है। ये पहुँच गए हम तौसीफ भाई के घर, हमें देर हो गई है और अभी तौसीफ भाई जो है वो पीछे रह गए, तो हम सीधा ही आगे निकल रहे हैं क्योंकि वो बड़ा लेट करता है। और अब पहुंचने वाले हम शाह असरार साहब के दरबार में, और फाइनली जो है हम शाह असरार साहब के दरबार पर पहुंच गए हैं, तौसीफ भाई भी आ गए हैं, गुल बाबा वगैरह सारे, मुश्ताक साहब वो भी आ चुके हैं, वो मेरे सामने हैं। और मैं आपको एक बार शाह असरार साहब का दरगाह, जाने मुश्ताकम दर आंजा, बेबरी जाने मुश्ताकम दर आंजा, असरार की नस बोल गई, साथ दी नूरे यकीन बोल, हजरत असरार की नस बोल गई, साथ दी नूरे यकीन बोल गई, वाकफे असरार रब्बुल आलमीन, वाकफे
اسرار رب العالمین چر خیر المرسلین صبح لگئی حضرت اسرار دین صبح لگئی پاک دین نور یقین صبح لگئی چھک نبی نے خاک میں ختم الرسول چھک نبی نے خاک میں ختم الرسول بارش تاجے نگین صبح لگئی حضرت اسرار دین صبح لگئی پاک دین نور یقین صبح لگئی سروناز شان محمل بی قوار سروناز شان محبوبی قوار پاک جس میں شاہ اسرار صاحب رحمت اللہ علیہ کے دربار میں تو اب یہاں سے ہم واپس جا رہے ہیں اب جائیں گے ہم شاہ فرید الدین ولی بغدادی کے دربار میں جا رہے ہیں رہو جی سر رہو جی سر رہو جی سر تو ابھی ہم کہاں جا رہے ہیں توصیف بھائی سرزمین کشتواڑ کے شہنشاہ حضرت جناب محمد شاہ فرید الدین بغدادی رحمت اللہ علیہ جن کی آستان عالیہ یہاں سے بس 5 منٹ کے راستے پر واقع ہے تو ابھی ہم دربار عالیہ کی طرف جا رہے ہیں بڑھ رہے ہیں یہ کیا ہے توصیف یہی ہے وہ جگہ جہاں پہ شاہ اسرار الدین رحمۃ اللہ علیہ نے مردے کو اٹھایا تھا اچھا کیا بات ہے تو ایک بار آپ اچھی طرح بولیں گے دوبارہ جہاں ہم نے تیل لگایا نا توصیف بھائی کون سی جگہ تھی یہ دیکھیے یہ وہ جگہ ہے جہاں پر شاہ اسرار الدین رحمۃ اللہ علیہ نے جب ان کا ایک ساتھی تھا جن کے ساتھ انہوں نے چوگان میں ایک گیم کھیلی تھی اور اس میں شاہ اسرار الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان پہ کچھ بازیاں چڑھائی ہوئی تھی جی اور دوسرے دن دیکھا کہ وہ اس کو وہ مر چکا تھا اور اس کو جلانے کے لیے وہ ایکچولی ہندو تھا جی اس کو جلانے کے لیے لے آ رہے تھے جی اور جب وہاں پہنچے تو شاہ اسرار صاحب مسئلہ نے ان کو دیکھا کہا یہ کون ہے انہوں نے کہا کہ یہ وہی فلانی بندہ ہے جس کے ساتھ آپ کل کھیل رہے تھے کیا بات تو انہوں نے کہا اس کو تو میری بازیاں چڑھی ہوئی ہیں اس کو تو برابر کرنی پڑے تو پھر شاہ اسرار صاحب نے کہا اس کو نیچے رکھو تو اس کو جلانے کے لیے لے جا رہے تھے اسی جگہ پر ملے اس کو نیچے رکھا گیا اور جی شاہ اسرار صاحب نے کہا تم بسم اللہ اپنے ہاتھ میں ان کو ایک آسا جیسا تھا اس سے کہا تم بسم اللہ تم رب کے حکم سے اوپر اٹھ جاؤ کیا بات ہے اور وہ اوپر اٹھ کے چلے گئے گراؤنڈ میں تو چوگان گراؤنڈ جسے ہم ٹرین گراؤنڈ کے نام سے جانتے ہیں بالکل اور کشتواڑ کا مشہور گراؤنڈ ہے جے اینڈ کے کا مشہور گراؤنڈ ہے انفیکٹ تو وہاں پر انہوں نے بازیاں برابر کی اور اس پہ دو چیزیں آگے سامنے آئی ہیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں وہ لڑکا جو ہندو لڑکا ہے وہ پھر بہت ٹائم زندہ رہا اس کے بعد وہ کچھ کا کہنا ہے کہ نہیں اسی وقت واپس لے جا کر کے اسی پر سلایا گیا اور اس کو لے جایا گیا واپس تو یہ جو دونوں دلیلیں ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں تو یہ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ اللہ کے ولیوں کا اللہ کے دوستوں کا کیا
हिसाब रहा है, क्या उनका मकाम रहा है, कि यूँ ही नहीं कहते हैं कि अल्लाह के वलियों की ज़ुबान अल्लाह की ज़ुबान में जाती है। तो इस ये मारफत से भी आगे का काम है, तो हम अगर इस पे सोचें ना तो बेहतर रहेगा। बस हम दुआ करते रहेंगे कि अल्लाह सबको ईमान से नवाजे, ईमान की बरकत से नवाजे, मुकद्दर सवारे, सब उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत करे, क़यामत के रोज़ उठें तो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात के साथ उठें। यही अल्फाज के साथ मैं आपसे रुख चाहूँगा। अभी हम जा रहे हैं हज़रत शाह फ़रीद-उद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के।